अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं आज आपको एफ़आईआर के दर्ज करवाने का तरीका और उसमें दरपेश मसाइल का हल बताने की कोशिश करूँगा, ताकि आप जब भी आप एफ़आईआर करवाने थाने जाएं तो आपको तमाम बुनियादी मालूमात आपके पास होनी चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं, एफ़आईआर यानी फ़र्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट ज़ाब्ता फ़ौजदारी की दफ़ा 154 यानी 154 के तहत दर्ज करवाई जाती है, और ये सिर्फ उन जुराइम में एफ़आईआर डायरेक्ट दर्ज होती है जो कि काबिले दस्त अंदाज़ी पुलिस या नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस होते हैं। काबिले दस्त अंदाज़ी जो जुर्म होते हैं उसकी तफसील भी थोड़ा सा मैं अर्ज़ कर देता हूँ। वो तमाम ऑफेंस ज़ाब्ता फ़ौजदारी के शेड्यूल में दर्ज कर दिए गए हैं, उनकी थोड़ी सी तफसील भी अर्ज़ कर देता हूँ। उन जुराइम में कत्ल, डकैती, अगवा, चोरी या शदीद जिस्मानी तशद्दुद के जो जुराइम हैं वो शामिल हैं। अब कि एफ़आईआर कौन करवा सकता है, तो एफ़आईआर बुनियादी तौर पर हर आदमी करवा सकता है, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है और कानूनन जिसके पॉजिटिव नताज आते हैं कि एफ़आईआर हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि एग्रीड पर्सन खुद करवाए या जो बंदा मौके पे एट द टाइम ऑफ अकरेंस यानी बवक्त वक़ूआ मौजूद था वो करवाए। आम आदमी भी एफ़आईआर दर्ज करवा सकता है, लेकिन हमने अपने इस पेशा वराना जो तजर्बे में देखा है कि उसके जो फ़ायदे हैं हमेशा मुलजिम को मिलते हैं। इसलिए कोशिश करनी चाहिए एफ़आईआर सिर्फ 2 लोग दर्ज करवाएं, या तो वो बंदा एग्रीव्ड हो या मौके पे चश्मदीद गवाह हो। अब कि एफ़आईआर दर्ज कराते वक्त कौन कौन सी मालूमात जो हैं एफ़आईआर के अंदर देने चाहिए, तो उसमें जो सबसे पहले इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है कि एफ़आईआर दर्ज करवाते वक्त तारीख़ और वक्त वक़ूआ बयान करना चाहिए। वक़ूए का जो मकाम है उसकी तफसील से वज़ाहत होनी चाहिए। मुद्दई का नाम, वल्दियत, उसका एड्रेस, उसका टेलीफोन नंबर देना चाहिए। इसी तरह मुल्ज़मान की मुकम्मल तफसील कि मुल्ज़िम का नाम, मुल्ज़िम की वल्दियत, मुल्ज़िम का पता और ख़ुसूसन एट द टाइम ऑफ अकरेंस मुल्ज़िम के पास कौन सा असला था वो तफसील बतानी चाहिए। और उससे भी बढ़कर जो सबसे बेसिक इंग्रेडिएंट है कि एट द टाइम ऑफ अकरेंस वक़ूआ के वक्त उस मुल्ज़िम ने क्या क्या रोल अदा किया, क्या क्या किरदार था उस वक़ूए के अंदर, उसकी बड़ी तफसील से वजाहत करनी चाहिए। और ये भी बताना चाहिए कि आया मुल्ज़मान ने कोई सवारी इस्तेमाल की, मोटरसाइकिल, कार, उसकी तफसील देनी चाहिए। फिर उन चश्मदीद गवाहों का नाम, वल्दियत और पता तफसील से देना चाहिए। और आखिर में जो मोटिव है, वजह नात, वो भी बड़ी तफसील से और बयान करनी चाहिए। ये जो बातें थीं कि जो एक एफ़आईआर के अंदर जो मवाद मैंडेटरी है वो देना चाहिए। जब आप एफ़आईआर थाने दर्ज करवाने जाते हैं तो एफ़आईआर दर्ज करवाने के भी 2 तरीके हैं। या तो आप जो पुलिस स्टेशन का इंचार्ज होता है उसको अपनी ज़बानी बात बताते हैं, वो एफ़आईआर दर्ज करता है। और दूसरा तरीका है कि आप तहरीरी दरख्वास्त की शक्ल में भी एफ़आईआर दर्ज करवा सकते हैं। और कानूनन ये पुलिस पर लाजिम है कि अगर काबिल दस्त अंदाज़ी जुर्म सरज़द हुआ हो, आप उसकी इंफॉर्मेशन दे रहे हो, तो वो एफ़आईआर दर्ज करेगा। दर्ज करने के बाद मुतलका मुद्दई को पढ़कर सुनाएगा, और अगर मुद्दई मुतमईन होगा तो फिर उस पर दस्तखत या उसका अंगूठा लगवाएगा और उसकी कापी फ्री ऑफ कास्ट मुद्दई को दी जाएगी। लेकिन मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अगर पुलिस एफ़आईआर दर्ज करने से इनकार कर देती है तो फिर आपके पास रेमेडी कौन सी होगी? उसके लिए कानून ने बड़ी वाज़ेह रेमेडी दी है कि आप जो डिस्ट्रिक्ट का एसपी होगा उसको एफ़आईआर के इंदराज के लिए दरख्वास्त देंगे। आप दरख्वास्त डायरेक्ट भी जाकर दे सकते हैं, बाई डाक रजिस्टर भी भेज सकते हैं। और अगर एक रीजनेबल टाइम 14 दिन के अंदर वो आपकी एफ़आईआर दर्ज नहीं करता तो फिर भी कानून ने आपको एक और रेमेडी दी है कि आप ज़ाब्ते फ़ौजदारी की दफ़ा 22A 22B के तहत जो डिस्ट्रिक्ट का सेशन जज होता है उसको जस्टिस ऑफ पीस के इख्तियारात भी हासिल है, आप उसके पास एफ़आईआर दर्ज करवाने के लिए अपनी पटिशन फाइल करते हैं।
اس پٹیشن میں بھی یہ تمام باتیں جو میں پہلے عرض کر چکا ہوں وہ تمام مواد وقوع کے متعلق آپ دیکھتے ہیں، اور اس پر جو کنسرنڈ سیشن جج صاحب یا ڈسٹرکٹ سیشن جج صاحب ہوتے ہیں وہ پولیس سے رپورٹ طلب کرتے ہیں، اور رپورٹ طلب کرنے کے بعد وہ اگر اس نتیجے پہ پہنچیں کہ قابل دست اندازی جرم سر زیادہ ہوا ہے تو ایس ایچ او کو ایف آئی آر درج کرنے کی ڈائریکشن دے سکتے ہیں۔ لیکن پھر بھی اگر ایس ایچ او ایف آئی آر درج نہیں کرتا تو پھر آپ کو ضابطۂ فوجداری میں اس کی بھی ریمیڈی دی گئی ہے کہ آپ اسی متعلقہ جج کے پاس جس نے ایف آئی آر درج کروانے کی ڈائریکشن دی تھی اس کے پاس کمپلائنس کے لیے پٹیشن فائل کرتے ہیں، جس کو ہم اپنے عرف عام میں درخواست توہین عدالت بھی کہتے ہیں، اور اس پر بھی عدالت ایس ایچ او کو حکم دے سکتی ہے کہ وہ ایف آئی آر درج کر کے عدالت میں جمع کروائے۔ لیکن اگر جسٹس آف پیس یعنی ایڈیشنل سیشن جج آپ کی درخواست پہ ایف آئی آر کے آرڈر نہیں دیتا، پھر بھی آپ کے پاس ریمیڈی ہے کہ آپ لاہور ہائی کورٹ لاہور میں ریٹ پٹیشن دائر کر سکتے ہیں، اور اس پر بھی لاہور ہائی کورٹ لاہور ایف آئی آر کے درج کروانے کی ڈائریکشن دے سکتی ہے۔ لیکن اس کے باوجود قانون نے آپ کو ایک اور ریمیڈی بھی دے رکھی ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے کے ذریعے بھی آپ کی ایف آئی آر درج نہیں ہوئی تو آپ اپنے جو علاقے کا کنسرن جوڈیشل مجسٹریٹ ہوتا ہے یعنی علاقہ مجسٹریٹ، اس کے پاس استغاثہ یعنی کمپلینٹ فائل کر سکتے ہیں۔ اس کمپلینٹ میں بھی وہی آپ تمام ایف آئی آر کے متعلق جو میں نے بتایا مواد سارا تفصیل لکھیں گے، گواہوں کے نام لکھیں گے، ملزمان ان کا رول لکھیں گے، ساری تفصیل دینے کے بعد آپ کمپلینٹ فائل کریں گے۔ اس کمپلینٹ کے ساتھ آپ ریلیونٹ ڈاکومنٹس لگائیں گے، ایم ایل سی، پوسٹ مارٹم، دیگر چیزیں، اور جو ریلیونٹ کورٹ ہوگی وہ مستغیث کا بیان لکھے گی، وہ گواہان کے بیان لکھے گی، اور مواد دیکھنے کے بعد اگر وہ اس نتیجے پہ پہنچتی ہے کہ اس کیس میں قابل دست اندازی جرم بنتا ہے تو وہ ملزمان کو سمن کرے گی، طلب کرے گی، اور ملزمان کو کیس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ناظرین، ایک اور بات بتانا جہاں بہت ضروری سمجھتا ہوں، کوشش کیا کریں جب اکرنس ہوتا ہے تو جتنی جلدی ہو سکے تھانے میں اس کی اطلاع دیا کریں، کوشش کیا کریں ہمیشہ سچے واقعات پر اور اصل ملزموں کو ایف آئی آر میں رکھا کریں۔ میں نے اپنے اس وکالت کے ایکسپیرینس میں دور میں دیکھا ہے کہ لوگ کوشش کرتے ہیں اصل ملزمان کے ساتھ جھوٹے ملزمان کو بھی پھنسانے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس کا رزلٹ یہ آتا ہے کہ جب آپ جھوٹی ایف آئی آر درج کروائیں گے، جھوٹے لوگوں کو شامل کریں گے، ایک تو آپ کا کیس کمزور ہوگا، اور اصل ملزم بھی جو آپ دیگر لوگ شامل کریں گے ان کے ساتھ بری ہو جائیں گے۔ پھر بھی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کسی بات کی آپ کو وضاحت درکار ہے تو میرا ٹیلی فون نمبر ہے 0300-608-1067۔ میں شام 6 بجے سے 8 بجے تک آپ کو اس نمبر پہ اویلیبل ہوں گا، اور کوشش کروں گا کہ آپ کی معلومات، آپ کی جو ہیں معلومات آپ کو مکمل دے سکوں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔